कुछ लोगों के पीठ में मिदे की जगह ढोल फिट होता है जो किसी भी बात को हजम करने के बजाय हर तरफ इसका ढंढोरा पेटने लग जाता है। सो गया मेरा शौना हाजी फिर रपलाए कैसे किया मेरे शौना ने मैं शौना का बाप बोल रहा हूँ बहू रानी सो जाओ कल तेरे शौना का एग्जाम है अगर वो फेल हो गया ना तो तुम्हारे शौना को इतना धोंगा कि वो सोने लायक नहीं रहेगा समझी। एक बार अमेरिका में हवाई जहाज खराब मौसम की वजह से गोते खाने लगा जहाज के पायलट ने अपना तजुर्बा लगाकर पहाड़ों के दरमियान से बचते बचाते आड़े तिरछे कट मार के तैयारे को बचाकर एयरपोर्ट पर ले आया उसको इनाम से नवाजा गया और पूछा गया कि ऐसा टैलेंट और तजुर्बा उसने किस तरह हासिल किया तो वो बड़ी नरमी से बोला मैं पहले लाहौर में रिक्शा चलाता था। एक अंग्रेज पाकिस्तान की सैर करने आया वो एक पाकिस्तानी गाइड को लेकर लाहौर की सैर कर रहा था रेलवे फाटक बंद था अंग्रेज ने गाड़ी खड़ी की और देखा कि एक पाकिस्तानी कंधे पर साइकिल उठाए रेलवे फाटक क्रॉस कर रहा है अंग्रेज ने पाकिस्तानी गाइड से पूछा कि ये शख्स क्या कर रहा है गाइड ने अंग्रेज को बताया कि असल में पाकिस्तानी कौम के पास वक्त नहीं है वो गाड़ी आने का इंतजार नहीं कर सकते इसलिए ये शख्स साइकिल कंधे पर उठाए फाटक क्रॉस कर रहा है जब गाड़ी गुजर गई तो अंग्रेज ने फाटक क्रॉस करके देखा वही शख्स दूसरी तरफ बंदर का तमाशा देखने में मशगूल था। अनकरीब पाकिस्तान में ऐलान होने वाला है कि आइंदा शादी पर सलामियां हुकूमत वसूल करेगी। पाकिस्तानी अम्मी की धमकी कहाँ है मेरा दोपट्टा मैं खुद चली जाती हूँ दही लेने तुम बैठे रहो घर में। तहकीक से ये बात साबित हुई है कि एक पाकिस्तानी मिसाली परामन और बीवी से डरा हुआ शौहर जले हुए खाने को बुरा कहकर ज़ेर अताब आने की बजाय महज जानू इट टेस्ट डिफरेंट कहकर साफ बच निकलता है। लड़कियां काले रंग की शौकीन होती हैं लेकिन जब दौल्हा काला मिले तो रोला क्यों? बीवी शकर है आप वापस आ गए शौहर क्यों किया हवा में बाजार ही तो गया था बीवी अभी थोड़ी देर पहले ऐलान हो रहा था कि एक पागल बाजार में गटर में गिर पड़ा है मैं समझी आप ही ना हूँ। एक साहब ने दफ्तर से फारिग होकर अपनी सेक्रेटरी को साथ लिया और होटल में खाना खाने चले गए वहां से दोनों ने फिल्म का प्रोग्राम बनाया इसके बाद साहब सेक्रेटरी के साथ इसके घर भी चले गए रात गए वो सेक्रेटरी के यहाँ से रुखसत होने लगे तो इन्होंने इससे पेंसिल मांग कर अपने कान पर फंसाली घर पहुंचे तो बीवी ने ताखीर की वजह पूछी तो साहब ने सब कुछ सच सच बता दिया बीवी फातिहाना अंदाज में बोली झूठ बकवास तुम्हें शो मारने की आदत है मुझे मालूम है कि तुम देर तक दफ्तर में काम करके आ रहे हो पेंसिल अभी तक तुम्हारे कान पर लगी हुई है। जेल में सरदार का दोस्त इससे मिलने आया और इससे पूछा तुमसे ऐसी क्या गलती हो गई थी कि तुम यहाँ पहुँच गए सरदार यार मैंने बनक लूटा और वहीं पैसे गनने बैठ गया। मियाँ बीवी बातें कर रहे होते हैं कि फ़ोन रंग करता है शौहर मेरा फ़ोन हो तो कह देना कि मैं घर पर नहीं हूँ बीवी फ़ोन सुनते हुए नहीं अभी वो घर पर ही है शौहर गुस्से से जब मैंने कहा था कि मेरा कोई भी फ़ोन हो तो कहना मैं घर पर नहीं हूँ तो फिर ऐसा क्यों बोला बीवी फ़ोन रखते हुए तसल्ली से वो आपका फ़ोन नहीं था।
ایک شخص نے ایک بزرگ سے پوچھا دنیا میں دوست اور دشمن کی پہچان کیسے کی جائے؟ بزرگ نے غور سے سنا، پھر جیب سے ایک ماچس کی ڈبی نکالی، اس میں سے 2 تیلیاں اٹھائیں، ایک تیلی واپس رکھی دی اور ایک تیلی کو توڑ کر اسکے 2 حصے کیے، اگلا حصہ پھینک دیا اور پچھلے حصے کو کان میں پھیراتے ہوئے بولے پتر مینوں نہیں پتا۔ ایک پٹھان جب بھی کپڑے دھوتا اس دن زور کی بارش ہو جاتی۔ ایک دن تیز دھوپ تھی، پٹھان نے شکر کیا اور صرف لینے چلا گیا۔ پٹھان دکان میں داخل ہوا ہی تھا کہ زور دار بادل گرجا۔ پٹھان باہر نکلا اور آسمان کی طرف منہ کر کے بولا کدھر؟ ہم تو بسکٹ لینے آیا ہے۔ ایک ایئر لائن نے بزنس کے لیے خصوصی آفر شروع کی، جو بزنس کلاس کا ٹکٹ خریدیں اور وائف کا ٹکٹ فری حاصل کریں۔ آفر کامیاب گئی، ایئر لائن نے خوب بزنس کیا۔ آفر ختم ہو جانے کے بعد ایئر لائن نے فیڈ بیک کے لیے اپنے کسٹمرز بزنس مین کی بیویوں کو خطوط لکھ کر جاننا چاہا کہ ان کا ٹرپ کیسا رہا۔ سب خواتین کی طرف سے ایک جیسا جواب موصول ہوا، کون سا ٹرپ؟ ہر روز پیٹرول مہنگا ہونے سے تنگ آ کر گاڑی نے بجلی کے تاروں سے کود کر خودکشی کرنے کا ارادہ کیا۔ کسی گھر میں چور گھس آیا جسے میاں اور بیوی نے پکڑ کر فرش پر گرا لیا اور انتہائی بھاری بھرکم بیوی چور کے اوپر بیٹھ گئی۔ اس نے شوہر سے کہا کہ وہ جلدی سے نزدیکی تھانے جا کر پولیس کو بلا لائے۔ شوہر کافی دیر تک ادھر ادھر ٹکری مار کر بولا مجھے جوتے نہیں مل رہے۔ چور، جس کی سانس خاتون کے وزن تلے اکھڑی جا رہی تھی، چیخ کر بولا تم میرے جوتے اتار کر پہن جاؤ، مگر خدا کے لیے جلدی سے پولیس کو بلا لاؤ۔ زمانہ طالب علمی میں ایک مرتبہ اردو کے پیپر میں لفظ شدہ کے 4 لاحقے لکھنے کو کہا گیا۔ میں نے جواب میں لکھا شادی شدہ، گمشدہ، تباہ شدہ اور ختم شدہ۔ اگلے روز استاد محترم نے پیپر چیک کر کے واپس دیے تو مجھے لاحقوں والے سوال میں 4 میں سے 8 نمبر ملے تھے۔ میں نے استاد صاحب سے اضافی نمبروں کے متعلق پوچھا تو ہنس کر کہنے لگے بیٹا 4 نمبر درست جواب کے ہیں اور 4 نمبر درست ترتیب کے۔